अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज का व्लॉग इंतहाई अहम है। ये तस्वीर मैं आपके सामने रखने लगा हूं, इस तस्वीर को जरा गौर से देखना है। ऊपर जनाब मोहतरम नवाज शरीफ साहब इस्लामाबाद जुडिशल कम्प्लेक्स में दाखिल हो रहे हैं और नीचे है इमरान खान की तस्वीर। इस पर मैं डिटेल आपको बाद में बताता हूँ। ये आपको बताता चलूं कि आज के व्लॉग में हम लोग ये भी डिस्कस करेंगे कि इमरान खान के बेटों ने इमरान खान से एक रिक्वेस्ट की है, एक दरख्वास्त की है। उस दरखास्त पे इमरान खान ने जवाब दिया। क्या जवाब दिया, वो एक तारीखी जवाब है, वो मैं आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और आखिर में आपको यह भी बताऊंगा कि सनम जावेद जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कारकुन है, जिनके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह दावा किया कि एक जलसा तो लाहौर में नून लीग ने किया, दूसरा जलसा हमें करने की इजाजत दी जाए और कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बड़ी लीडरशिप नहीं आएगी, बल्कि सिर्फ सनम जावेद आएंगी और आकर खिताब करेंगी और हम इस जलसे से डबल जलसा आपको करके दिखाएंगे। सनम जावेद को जेल के अंदर एक ऑफर की गई है, उनके वालिद ने बताया, और सनम जावेद ने कहा कि मैं किसी सूरत भी उस ऑफर को कबूल नहीं करूंगी। वो भी मैं आपको बताने के लिए जा रहा हूं। इस तस्वीर को जरा देखें आप। ऊपर वाली तस्वीर में बेसिकली ये पाकिस्तान का जो कानून है, कानून की जो हुक्मरानी है पाकिस्तान के अंदर, ये उसकी एक जीती जागती तस्वीर है कि किस तरह की हुक्मरानी हो रही है। ऊपर जुडिशल कम्प्लेक्स में वो बंदा आ रहा है जिसको सजा हुई है, जो कि मुजरम है, और उसको माशाल्लाह पूरे प्रोटोकॉल में इस्लामाबाद की पुलिस लेके आ रही है। और नीचे इमरान खान अपनी जमानत के लिए जा रहे थे और एक ऐसा हंगामा वहां पे बरपा हुआ था कि वो पाकिस्तान की तारीख में हमेशा के लिए याद रखा जाएगा, जब हर तरफ पुलिस ही पुलिस थी और पुलिस ने हाथों के अंदर जो कुछ पकड़ा हुआ था। और उस दिन जो कुछ जुडिशल कम्प्लेक्स में इमरान खान के साथ हुआ था वो कभी शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना भूले। आगे आजे एक तारीखी तस्वीर आपको दिखानी है एहसन इकबाल साहब की। शायद आज के दिन के लिए ये रेलिवेंट तस्वीर है, सबसे ज्यादा रेलिवेंट तस्वीर है। हाथ में उन्होंने एक पोस्टर पकड़ा हुआ है और ऊपर लिखा हुआ है सजा याफ्ता वजीर आजम नामंजूर। ये यूसुफ रजा गिलानी साहब के दौर की तस्वीर है, जब उनको सजा हुई थी और उन्होंने कहा था जी सजा याफ्ता वजीर आजम नामंजूर। और आज इनको सजा याफ्ता, और वो बंदा जो 50 रुपए के स्टाम्प पे मुल्क छोड़ के भाग गया था और अब वो वापस आया है एक डील के तहत, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है। तो आज ये सब कहते हैं जी वो हमारा वजीर आजम है, वो हमारा मसीहा है। और वो बंदा जब उतरता है लाहौर एयरपोर्ट तो सरकारी अफसरान उस मुजरम को सैल्यूट मार रहे हैं। सबने देखा, 24 करोड़ अवाम ने देखा। और एतजाज एहसन ने इसके बारे में टीवी के ऊपर कहा कि जिन अफसरान ने नवाज शरीफ को सैल्यूट मारा है और जो प्रोटोकॉल दे रहे हैं, इन सब के खिलाफ मुकदमा बनता है। पैसे ये अवाम के टैक्सों से लेते हैं और सहूलतकार ये चोरों के बनते हैं। और आगे एक और खबर आपको दे दूं कि नवाज शरीफ साहब की सजा जो थी एक केस के अंदर, वो पंजाब की कबीना ने मुअत्तल कर दी है, मंजूरी दे दी उसको मुअत्तल करने की। और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा हुआ है कि कोई निगरान हुकूमत हो, उसकी कबीना हो और वो किसी मुजरम की सजा को खत्म कर दे। बहरहाल इमरान खान की जमानतें भी मंजूर नहीं हो रही और इधर ये काम हो रहा है। आगे आ जाए जी, सबसे अहम बात, इमरान खान ने अपने बेटों के साथ बात की है, कासिम के साथ भी और सुलेमान के साथ भी, और इमोशनल भी हो गए थोड़े से, काफी लोगों ने इसको रिपोर्ट किया। इमरान खान के बेटों ने इमरान खान से एक दरख्वास्त की है। उन्होंने कहा कि अब्बाजान आप ऐसा करें कि आप पाकिस्तान छोड़ दें और पाकिस्तान से बाहर आ जाएं। जो हालात पाकिस्तान के अंदर बने हुए हैं, हमें नहीं लगता कि आपको किसी किस्म का कोई रिलीफ मिलेगा, कोई इंसाफ आपको मिलेगा। तो आप छोड़ें पाकिस्तान को और पाकिस्तान से बाहर आ जाएं, यहाँ पे हमारे पास आ जाएं, हमारे पास आके यहाँ पर रहें। तो इमरान खान ने आगे से जो जवाब दिया वो पाकिस्तान की तारीख में वो जवाब याद रखा जाएगा। और यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता दूं, देखें आप यकीन करें इमरान खान के लिए इतना आसान है कि इमरान खान कहे ठीक है भाई, मैंने बड़ी जदोजहद की है इस कौम के लिए, लोग मेरे लिए बाहर नहीं निकले, तो मैं जो है वो जा रहा हूं, मैं बस मेरी इतनी फाइट है, इतना मैंने लड़ना था, वो जो मैं कहता होता था ना मैं आखिरी बॉल तक लड़ूंगा, वो ये मेरी आखिरी बॉल थी, मैं बस, ये बड़ा आसान है इमरान खान के लिए। लेकिन वो बंदा किसी सूरत हार नहीं मार रहा और अपने बेटों को भी उसने क्लियर कट कहा कि ये हो ही नहीं सकता कि मैं अपना मुल्क छोड़ दूं, मैं अपनी कौम को छोड़ दूं, मैं अपनी सरजमीन को और अपनी मट्टी को छोड़ दूं। और यहां तक इमरान खान ने कहा अपने बेटों को कि अगर मैं पाकिस्तान छोड़कर बाहर जाता हूं तो मेरी तो जिंदगी का मकसद खत्म हो जाता है। मैं तो अपनी सरजमीन के ऊपर इंसाफ और कानून की हुक्मरानी चाहता हूं। मैं तो यह चाहता हूं कि मेरी लैंड के ऊपर, मेरी जमीन के ऊपर रूल ऑफ लॉ। मैं ये चाहता हूं कि अमीर और गरीब के लिए यकसा कानून हो। मैं ये चाहता हूं कि कमजोर और ताकतवर के लिए यकसा कानून हो। मैं अपने मुल्क को, अपनी धरती को नहीं छोड़ सकता और आप लोगों ने भी परेशान नहीं होना। और फिर खान साहब अपने बेटों को हौसला दे रहे हैं। और बीच में इमरान खान साहब ने कुछ ऐसी भी बात की जो मजाहिया बात थी, तो वहां पे जो अहलकार खड़े थे
وہ کھڑے ہوتے ہیں ہر وقت عمران خان کے ساتھ، چاہے عمران خان کسی سے بات کر رہے ہیں، وکلا ملنے گئے ہیں، جو بھی گئے ہیں، وہ ساتھ کھڑے ہوتے ہیں پولیس والے، انہوں نے بھی ہنسنا شروع کر دیا۔ آگے آ جائیں جی، خورشید شاہ صاحب نے، یہ تھوڑی سی نورا کشتی بھی شروع ہو گئی، آپ کو پتا ہے پیپلز پارٹی اور رول کی شروع ہو جاتی ہوتی ہے، پہلے 16 مہینے انہوں نے مل کے سارا کچھ کیا، اب نورا کشتی شروع ہو گئی ہے۔ خورشید شاہ صاحب نے نواز شریف کو ایک نصیحت کی ہے، انہوں نے کہا جی کسی کے کندھے پر بیٹھ کر وزیر اعظم مت بنو، اب تم بڑے ہو چکے ہو، آخری عمر میں ایسی حرکت زیب نہیں دیتی۔ یہ تو بات ٹھیک ہے کہ ایسی حرکتیں آخری عمر میں زیب نہیں دیتی کہ 40 سال کی آپ نے سیاست کی ہے اور 40 سال بعد آپ آ کے یہ کہہ رہے ہو کہ میں انقلاب اس وقت لا سکتا ہوں جب میرا مخالف جیل کے اندر ہو، میدان خالی ہو، میرا کوئی سیاسی مخالف جو ہے میدان کے اندر نہ ہو، پھر میں الیکشن جیت سکتا ہوں اور پھر میں انقلاب لا سکتا ہوں، ادروائز انقلاب لانے کا کوئی طریقہ نہیں۔ آپ یقین کریں نواز شریف صاحب کا جو ووٹ بینک ہے نا، اگر 20% پہ تھا نا تو یہ جمپ مار کے 30 اور 40% پہ جا سکتا تھا، صرف ایک لائن بولنے پہ۔ ایک لائن نواز شریف بولتا اور اس کا ووٹ بینک 10% ایسے جمپ کرنا تھا، ایک لائن بولتا۔ اور وہ لائن کیا تھی؟ وہ لائن یہ تھی کہ نواز شریف صاحب یہ کہتے کہ میں پاکستان آ چکا ہوں، میں مینار پاکستان کھڑا ہوں اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ عمران خان باہر آئے اور باہر آ کر میرا مقابلہ سیاسی میدان کے اندر کرے، میں سیاسی میدان میں عمران خان کا مقابلہ کروں گا۔ آپ یقین کریں پاکستان کے اندر نواز شریف کا ووٹ بینک بڑھ جانا تھا، کیونکہ ہمت دکھانی تھی نا، ایک ہمت غیرت ہوتی ہے ایک بندے کے اندر، وہ انہوں نے دکھانی تھی، لیکن ان کو اپنے اوپر کوئی یقین نہیں ہے۔ ان کو پتا ہے کہ بھائی ووٹوں سے میں جیت نہیں سکتا، ڈیل میری ہو چکی ہے، لہٰذا کیا فائدہ مجھے بھائی اس طرح کے بڑکے مارنے کا۔ بڑے تابے دار بچوں والی انہوں نے تقریر کی اور تقریر کر کے انہوں نے اللہ حافظ کر کے رونا رپا جو بھی رونا تھا، جی میرے ساتھ یہ ہوا، میری بیٹی کے ساتھ یہ ہوا، سب کے ساتھ ہوتا ہے بھائی، ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ہوا، بے نظیر کے ساتھ ہوا، آپ کے ساتھ ہوا، آج عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، کل کو پھر آپ کے ساتھ ہوگا۔ جب تک آپ سارے سیاستدان یہ ڈیسائیڈ نہیں کریں گے نا، مل کے نہیں بیٹھیں گے، چاہے وہ آپ ہیں، عمران خان ہے، پیپل جو بھی ہے، جب تک دو چیزیں نہیں ہوتی، ایک آپ لوگ یہ تہیا نہیں کر لیتے کہ ہم نے ملک کے اندر سے کرپشن ختم کرنی ہے، اور دوسرا آپ لوگ یہ تہیا نہیں کر لیتے کہ ہم نے اس ملک کے سیاسی نظام اپنے ہاتھ میں رکھنا، آپ لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا رہے گا اور یہ چلتا رہے گا جب تک آپ نہیں کرتے۔ آگے آ جائیں، آخر میں صنم جاوید کے بارے میں ایک بڑی اہم بات آپ کو بتاتی ہیں، ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے اطہر کاظمی کے شو میں آ کے ایک بہت بڑا انکشاف کیا۔ انہوں نے کہا جی صنم جاوید کے والد نے یہ کہا ہے کہ جب نواز شریف صاحب پاکستان آئے ہیں تو ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ نواز شریف کے پاس جائیں اور جا کر ان سے بات کریں، اور نواز شریف صاحب ایک فون کر دیں پولیس والوں کو، صرف ایک فون، تو صنم جاوید کو چھوڑ دیا جائے گا۔ تو صنم جاوید نے آگے سے کہا کہ مجھے بے شک 1000 دن جیل کے اندر رکھیں، میں کسی صورت نہ معافی مانگوں گی، نہ انٹرویو دوں گی، اور نہ میں پریس کانفرنس کروں گی۔ اور آپ ایک بات یقین سے میں آپ کو کہہ سکتا ہوں، الیکشن ہوا پاکستان کے اندر، اور اگر پاکستان تحریک انصاف کو اس کے اندر پارٹیسپیٹ کرنے کی اجازت دی گئی، ابھی تک تو کوئی مسئلہ نہیں، ابھی تک تو اجازت ہے، آگے پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، قانون آپ کو پتہ ہی ہے کس طریقے سے ہمارے ملک میں چل رہے ہیں۔ صنم جاوید اگر نواز شریف کے مقابلے میں کھڑی ہو گئی، نواز شریف کی ضمانت ضبط کروا سکتی ہے، کسی صورت نواز شریف نہیں جیت سکتا صنم جاوید سے، مریم نواز صنم جاوید سے نہیں جیت سکتی، آپ یقین کریں۔ اب تو یہ دیکھنا تب ہے جب پاکستان کے اندر الیکشن ہوں گے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان کے عوام اور پاکستان کے ادارے پائندہ باد۔